नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। रियासत में पिछले 10 साल के दौरान में मुख्तलिफ पार्टियों की हुकूमतों की कारकर्दगी का तकाबुल किया। इस सिलसिले में किए गए मुख्तलिफ सर्वे के नताइज को सामने रखने के अलावा रियासत भर में अपने ज़राए और मुख्तलिफ सर्वे भी करवाए और तमाम सियासी पार्टियों के सरबराहों से तफसीली मुलाकातें की गईं। इन तमाम तफसीली तज्ज़िये के बाद जमात इस्लामी हिंद की हल्के की मजलिस शूरा ने उसने ये नतीजा निकाला कि मुल्की सियासत में इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि मरकज़ में BJP के इक़्तिदार पर आने के बाद से मुल्क की सूरत हाल में मुसलसिल ख़राबी और डिटोरिएशन होता जा रहा है, जबकि जमात इस्लामी हिंद ये चाहती है कि हमारे मुल्क में इक़्तिदार पर मबनी सियासत का तस्वुर आम हो। यहाँ का जो विफाकी ढांचा है वो विफाकी ढांचा महफूज रहे, दस्तूर और क़ानून की हुक्मरानी हो, मनमानी न चले। इसलिए जमात इस्लामी हिंद सेकुलर और जमहूरी किरदार के हामिल तमाम पार्टियों को क़द्र की निगाह से देखती है और ऐसी हर पार्टी को वो मुस्तरद करती है जो फस्तायत में यकीन रखने वाली हो और समाज को मुख्तलिफ खतूत पर तकसीम करने वाली हो। जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना का यह ख्याल है कि TRS एक सेकुलर पार्टी है। पिछले 10-15 बरसों के दौरान रियासत में मुख्तलिफ हुकूमतों की कारकर्दगी का जायज़ा भी इस बात को वाज़ेह करता है कि TRS की हुकूमत रियासत में अवामी बहबूद के कामों की अंजामदही, अक़लियतों के फलाही स्कीमों के निफाज, अमन व क़ानून की बरकरारी और तमाम तबक़ात के लिए माविन, खुशगवार, खौफ से पाक माहौल की तश्कील में दीगर हुकूमतों के बिलमुक़ाबिल निस्बतन कामयाब रही। TRS के मुस्तक़बिल में BJP के साथ इत्तेहाद के अंदेशे के मुताल्लिक़ ये बात वाज़ेह होनी चाहिए कि इस वक्त हमारे सामने असम्बली इंतख़ाबात हैं, पार्लिमानी इंतख़ाबात नहीं। जमात इस्लामी हिंद का ख़याल है कि मुल्क के अवाम इस वक्त डर व खौफ की सियासत से बहुत आगे बढ़ चुके हैं और कोई भी सियासी पार्टी डर और खौफ का माहौल फैलाकर किसी भी गिरोह को अपने हक़ में इस्तेमाल नहीं कर सकती। इस मौके पर पूरी शिद्दत के साथ ये बात भी मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि जमात इस्लामी हिंद ने तेलंगाना के रियासती असम्बली के इंतख़ाबात में ज़रूर TRS की तायीद का फ़ैसला किया है, लेकिन 2019 के पार्लिमानी इंतख़ाबात में अगर TRS BJP के साथ किसी भी किस्म की मुफ़ाहमत करती है तो जमात इस्लामी हिंद उसी तरह और उसी तरीक़े से उसकी मुखालिफत करेगी जिस तरह उसने 2004 में NDA में शामिल होने वाली तेलुगु देशम पार्टी की मुखालिफत की थी और उसको इक़्तिदार से बेदखल करने में कामयाबी हासिल की। दोस्तों, इन तमाम मुबाहिस और दलाइल की रोशनी में ही जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना की मजलिस शूरा ने यह फ़ैसला किया कि रियासत तेलंगाना की तरक्की, बेहतर हुक्मरानी, गुड गवर्नेंस और यहाँ रहने वाले तमाम तबक़ात के साथ इंसाफ को यकीनी बनाने के लिए दिसंबर 2018 में होने वाले तेलंगाना के असम्बली इंतख़ाबात में TRS के उम्मीदवारों की तायीद की जाएगी। इसके अलावा चंद असम्बली हलक़ों में दीगर जमातों के साफ जहन और इंसाफ पसंद उम्मीदवारों की भी तायीद की जाएगी, जिनका ऐलान मुताक़िब किया जाएगा। इसके साथ साथ रियासती असम्बली में फस्ताई पार्टी की ताकत को कम करने के लिए जिन असम्बली हलक़ों में BJP के उम्मीदवार के जीतने का इम्कान हो, वहाँ उस सेकुलर मजबूत उम्मीदवार की तायीद की जाएगी जो उसको शिकस्त दे सकता हो। इस मौके पर जमात इस्लामी हिंद अवामुन्नास से अपील करती है आपके ज़रिए कि वो असम्बली इंतख़ाबात में
ان فیصلوں کی روشنی میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں. شکریہ. تاریخ ہے اور پھر کچھ ہم نے جو ہے طے کیا ہے، اور وہ بھی جو ہے ابھی ہمارے جنرل سیکریٹری جناب M.N. بیگ ظاہر صاحب ان ناموں کا جو ہے اعلان کریں گے. جی. TRS کی تائید کا فیصلہ کیا ہے، لیکن چند ایکسیپشنل کے ساتھ. تو ابھی چند ایکسیپشنل میں جن کانسٹیٹنسیز کے اندر جماعت اسلامی جن کو سپورٹ کرے گی، میں آپ کے سامنے اس کی لسٹ رکھوں گا. اور پھر آج جو وڈرال کی ڈیٹ ہے اس کے بعد بھی کچھ چند ایسے کانسٹیٹنسیز ہے جہاں انشاءاللہ ہم وہ بھی لسٹ سیکنڈ لسٹ آپ کو بعد میں دیں گے. جن استثناء اس طرح ہیں. ایکسیپشنل کاماریڈی جناب محمد علی شبیر صاحب، یہ کانگریس پارٹی کے ہیں. چندرائن گپتا جناب اکبر الدین اویسی صاحب MIM. یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری صاحب MIM. چار مینار جناب ممتاز احمد خان صاحب MIM. ملک پیٹ جناب احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب MIM. نامپلی جناب سید جعفر حسین میراز صاحب MIM. کاروان جناب کوثر محی الدین صاحب MIM. بہادر پورہ جناب محمد معظم خان صاحب MIM. راجندر نگر مرزا رحمت بیگ صاحب MIM. گوشہ محل جناب سید ریاض الدین صاحب WPI. یہ اس طرح 10 ایکسیپشنل ہیں جو آپ کے سامنے ہم رکھے ہیں، اور کچھ 5-6 مقامات رہ جاتے ہیں. انشاءاللہ وہ بعد میں آپ کو اس کو آپ کے علم میں لایا جائے گا. جی، فراہم کیا جائے گا، ابھی تھوڑی دیر میں ہم دیں گے. تو اس کے اندر سارا تقابلی مطالعہ موجود ہے، خاص طور پر امن و امان، لا اینڈ آرڈر، ترقی اور مائنارٹیز اور دیگر اسکیمات کے نفاذ وغیرہ کے سلسلے میں 10 سالوں میں ہم تو کوشش ہم نے یہ کی تھی کہ 1994 سے 2004 تک، 2004 سے 2014 تک اور 2014 سے 2018 تک کا ڈیٹا ہم نکالیں، لیکن ہم کو پچھلا ڈیٹا بہت مشکل سے فراہم ہو رہا تھا اور پھر وقت بھی بہت کم تھا اور ہم RTI کے ذریعے سے بھی اس کو حاصل نہیں کر پا رہے تھے. اس لیے مجبوراً ہم نے 10 سال کا تقابلی جائزہ لیا ہے. ظاہر ہے کہ 10 سال میں کانگریس متحدہ یقیناً ہر شعبے کے اندر ترقی ہوئی ہے. سب سے پہلی بات کرن کمار ریڈی صاحب، یہ بات پہلے میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہم کسی پارٹی کے وکیل اور کسی پارٹی کے ہم جو ہے تائیدی نہیں ہیں. ہم صرف TRS کو اگر جو ہے تائید کر رہے ہیں تو ہم کیوں تائید کر رہے ہیں؟ کسی کی وکالت کرنے کے لیے اور کسی کو جو ہے کم بتانے کے لیے ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے نہیں ہیں. پہلی بات. تو اس سلسلے میں آپ جانتے ہیں کہ کرن کمار ریڈی صاحب جب چیف منسٹر تھے تو وہ جاتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ یہاں اگر تلنگانہ ہو جائے گا تو پورا اندھیرا ہو جائے گا اور جو تار ہیں، الیکٹرک وائرز ہیں، وہ کپڑے سکھانے کے لیے کام آئیں گے. لیکن ایک بہت بڑا اچیومنٹ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم گاؤں میں اور دیہاتوں میں ہم گھومتے پھرتے ہیں، دیہات سے بھی ہم جڑے ہوئے ہیں، زمین سے جڑے ہوئے لوگ ہیں. ہم جو کسانوں نے جو مصیبتیں جھیلی ہیں اور جو اٹھائی ہیں کہ کبھی کوئی وقت پر کبھی کرنٹ ان کو میسر نہیں ہوتا اور راتوں کے وقت میں الیکٹریسٹی دی جاتی تو کئی لوگ تو سانپ کاٹ کر مر گئے. لیکن اس وقت 24 گھنٹے الیکٹریسٹی موجود ہے. اور پھر اسی طرح جو مختلف قسم فیسٹو کے اندر نہیں تھا ٹیمریس، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ٹیمریس پر عمل کیا جو ان کے مینیفیسٹو کے اندر نہیں تھا، اور وہ ایک حیرت انگیز قسم کی اسکیم ہے. اور وہ اسکیم اگر کامیاب ہوتی ہے اور یقیناً وہ جس طرح جا رہی ہے وہ ضرور کامیاب ہوگی، تو غیر معمولی تبدیلی ملت اسلامیہ کے فرزندان میں اور بچوں کے اندر آئے گی. اور اسی طرح آپ دیکھیں گے آلیر انکاؤنٹر کے سوا کوئی اور واقعہ یہاں پر رونما نہیں ہوا. کسی بچے کو گرفتار نہیں کیا گیا، گرفتاریاں نہیں ہوئیں، ہراسمنٹ نہیں ہوا، اطمینان کی سانس لوگوں نے لیا. تو اس طرح اگر آپ دیکھیں گے کمپیئر کر کے تو امن و امان پوری طرح باقی اور برقرار رہا، جو ہوا، پانی اور غذا سے بھی بہت اہم ہے امن و امان.
اور عزت کی زندگی، اور پھر تلنگانہ کو ایک آئیڈینٹی حاصل ہوئی، یہاں پر ایک شناخت حاصل ہوئی۔ تو یہ اس طرح کے کارنامے اور اس طرح کے جو کام ہیں وہ کام قابل قدر ہیں، اور اس کو تھوڑا سا کنٹینیو ہونا چاہیے۔ جو پروجیکٹس کا ورک ابھی جاری ہے، ابھی اس کے ثمرات پوری طریقے سے ہمارے سامنے نہیں آئے ہیں، جبکہ مشین کاکتیہ کے ثمرات واضح ہو گئے ہیں۔ مشین کاکتیہ یہ تھا کہ جو تالاب سوکھ گئے ہیں، جن کے اندر تالابوں میں مٹی آ گئی ہے، صرف وہ مٹی تالابوں سے باہر نکالنے کا پروگرام تھا، اور اس پروگرام کے نتیجے میں جب مٹی تالاب سے باہر نکلی تو جب کھیلا اس میں بتایا چاہیے تھا جی بتائیں گے جن میں لائیں گے، لائے ان کے علم میں۔ ہم ملاقات کے دوران میں خاص طور پر یہ جو کیا آل ایئر انکاؤنٹر کا تو ہم نے بہت دو بدو، اور میں سمجھتا ہوں کہ آنکھ میں آگ ڈال کر کہا کہ آپ نے بہت بڑی جو ہے بھینکر جو ہے غلطی کی ہے، تو وہ جواب نہیں دے سکے جی۔ ظاہر ہے آپ وٹولی کو بھول گئے، ظاہر ہے کہ ہم یہ نہیں چاہ رہے کہ جو ہے یہ ساری چیزیں جو ہے ہونے والی جی۔ بالکل یہ مزاحیت کی اہمیت بولے تو ذرا رحمت بیگ صاحب کے بارے میں تھوڑی تفصیلات اگر آپ بیان کریں تو جی، آپ اگر اتنا جائزہ لیے ہماری کلینک سے تو تھوڑا رحمت بیگ صاحب کا تفصیلات بارے میں بتائیں۔ رحمت بیگ ان کا بیک گراؤنڈ گوشہ محل کا ایک سیکنڈ یہ بات یہ کہ جماعت اسلامی جن ایکسیپشنز کا ذکر آپ کر رہے ہیں ان کے حوالے سے میں کچھ ایکسپلینیشن دوں گا۔ دیکھیے ہم جس وقت جو ہے یہ فیصلہ لے رہے تھے تو ہمارے ذہن میں یہ بات واضح طور پر تھی کہ اسمبلی میں اس وقت جو مسلم امیدوار جو مسلم ایم ایل ایز ہیں ان کی تعداد کسی صورت میں نہ گھٹے، اور بلکہ ان کی تعداد میں اضافہ ہو۔ اس سٹینڈ کے پیش نظر ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ہماری اسٹڈی کے مطابق ہماری اسٹڈی کے مطابق جو جیتنے والے امیدوار ہیں پرٹیکولر جن ایکسیپشنز کا ذکر ہم نے کیا ہے اس کو ہم نے جو ہے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ نہیں سنیے نا، ہم آپ کو کانسیپٹ پیپر دیں گے، اب یہ جو واقعات آپ سنا رہے ہیں یقیناً قابل افسوس ہیں، ہم اس کی مذمت کرتے، ان سے ملاقات میں بھی اس کی پوری سختی سے مذمت کیے ہیں۔ اب رہا یہ کہ بہرحال اس ماحول میں ہم کو کوئی ایک نہ کوئی ایک فیصلہ لینا ہے۔ اب وہ تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا کہ سابقہ 10 سالہ حکومت میں کون سی پارٹی نے مسلمانوں کو کس کس ٹائپ کے نقصانات پہنچائے، یہ موقع نہیں ہے۔ یہ موقع اس وقت یہ ہے کہ اس موجودہ سینیریو میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ زیادہ پلس پوائنٹ کدھر ہے جو جس میں ترقی ہے۔ نہیں ذرا سنیے نا، میں پورا کانسیپٹ دے رہا ہوں۔ آپ یہ سوچئے کہ اس وقت امن سکون، ٹھیک ہے مجموعی بتا رہے آپ کو کہ اس میں ہم یہ کچھ بات کی کوشش کیے ہیں کہ بہرحال زیادہ ترقی، امن اور سکون اور بس کوئی پرابلم نہیں رہے ہیں، تو اس پہلو کو ہمارے پاس پیش نظر رکھنا زیادہ اہمیت تھا۔ خرم بھائی آپ ذرا جذباتی آپ جو پوچھنا ہے پوچھئے، ہم کانسیپٹ پیپر دے رہے ہیں، آپ ذرا اس کو سنجیدگی کے ساتھ ٹھیک ہے۔ اب وہ ایک جو ہے آپ اس کو ہمارا ایکسیپشنل سمجھیے، اس کو ہماری مجبوری ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں ہمارے بھی ایکسیپشنلز ہیں نا، کچھ ہمارے بھی ایکسیپشنلز ہیں، ہم بحیثیت سے ہمارے جو ہے ہماری آرگنائزیشنل جو ہے مجبوریاں بھی رہتی ہیں، ہے نا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے سوال۔ جماعت اسلامی نہ تو مال غنیمت ہے اور نہ تو جو ہے وہ کسی سے جو ہے دبنے والی اور بکنے والی اور اس کی کوئی قیمت ہے، سمجھے۔ وہ لاقیمت قسم کی ایک تنظیم ہے جو اپنے بل بوتے پر اللہ کی مدد کے ساتھ میں ٹھہری ہوئی ہے، اور اس کی جو آواز ہے وہ آواز نچلی سطح تک پہنچنے والی آواز ہے، اور بارہا اس کو لوگوں نے آزمایا ہے، اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی جو ہے لوگ آزمائیں گے اس کو۔ جی نہیں ٹھیک ہے، اب عمل کا وقت ہے، عمل اب آپ کو معلوم ہے 12% کا کیا ہوا، ہاں وہ ساری چیزیں معلوم ہے۔ 12% کے علاوہ دیگر جو چیزیں ہیں
जो आपके टैमरीज जो है उसमें नहीं था, उसको जो है कर दिया उन्हें। आला एनकाउंटर पूछे हम, तफसील से पूछे एहतजाज किए और बहुत सख्ती के साथ पूछे हम, और मैं समझता हूँ आप में से कोई नहीं पूछ सकता जिस तरह हम पूछे उनको। हाँ, वक्फ बोर्ड का मेंबर है इस वक्त, और सरकार ने हमसे एक आदमी को देने के लिए जो है कहा, तो ये सरकार का एहसान जमात इस्लामी पर नहीं है, बल्कि जमात इस्लामी का एहसान है सरकार पर, कि हम खुद चाहते हैं कि मुख्तलिफ़ इदारों में दियानतदार, अमानतदार, साफ़ किरदार के लोग और हक़ गो इंसाफ पसंद लोग मुख्तलिफ़ इदारों के अंदर जाएं। इसलिए हमने एक आदमी को वहाँ पर भेजा है। जिस दिन हम ये महसूस करेंगे कि वो हक़ गो और इंसाफ पसंद आदमी अपने कारकर्दगी के अंदर नाकाम हो रहा है, तो हम उसको जो है वापस बुला लेंगे। मैं 100 मिसालें दे उसको सकता हूं वहां पर के बदअमली में बहुत ही स्कैम्स में खामोशी इख्तियार करें जी, और कुछ नहीं बोले, और वहां पर उन्होंने पैरोकारी कर रहे हैं, वहां पर उन्होंने जी, उस पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता आप उनके पर? नहीं नहीं, हमारे पास कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं है। तो आपकी इंटेलिजेंस फेल है फिर जी, हमारे पास ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं है। अगर रिपोर्ट हमारे पास होगी स्कैम्स हो रहे हैं, तो उस पर खामोशी इख्तियार तो करें। जाहिर है कि वो तो स्कैम्स का ही मुकाम है, वो तो फिर आपको मालूम है। चलिए आप ठीक है अपन जी, तस्दीक मत करो, चलिए अपन तस्दीक मत करो। छोड़िए जी। पुराने शहर के जो उम्मीदवारों की तारीफ करें आप, उसके लिए क्या पैमाना रखें, कैसा जांचे हो? कामयाब होने वाले लोग हैं। अच्छा, तो जो जिधर कामयाबी जी। मिल सकती उधर चले जी गए, हाँ, कामयाब होने वाले लोग हैं। फिलहाल ये है अभी। फिल वक्त तो ये है। जी हाँ, जो कामयाब हो सकते हैं उनकी जी। तारीफ करी जमा। जी हाँ। बार-बार जो तमरीज का जिक्र किया जा रहा है, तो मैं एक नुक्ते पे आपकी वो तवज्जो दिलाना चाहूँगा। तमरीज की वजह से क्या आप नहीं समझते कि बुनियादी तौर पर जितने उर्दू मीडियम स्कूल्स पहले से कायम थे, जो है अव्वल जमात से चल रहे थे, उनका खराबा हो रहा है? क्या इस बारे में कोई सर्वे है आपका? और उर्दू मीडियम के जरिए जो टीचर्स अपॉइंट किए जाते थे, वो सिलसिला खत्म होने वाला है। सेकंड लैंग्वेज उर्दू, एक वाहिद जरिया था। सेकेंड लैंग्वेज उर्दू वहाँ पर रखी जा रही है टेम्ब्रिज में। सेकेंड लैंग्वेज उर्दू और जो है अरबिक वहाँ पे जो है कंपलसरी जो है की गई है। बाज़ाब्ता अरबिक की जो है किताब भी शाये हुई है, उर्दू की किताब भी जो है SCRT से जो है शाये हुई है आप। और और अब मुसलमानों के अंदर भी आम रुझान कम से कम गरीब आदमी भी है तो इंग्लिश मीडियम का ही है, तो इसलिए सेकंड लैंग्वेज उर्दू वहाँ बाज़ाब्ता पढ़ाई जा रही है। अब इख्तलाफ तो हो सकता कि आदमी को उर्दू मीडियम पूरे होना चाहिए, मगर जायज़ा ये लिया गया कि वहाँ उर्दू मीडियमों में आने वाले तलबा की तादाद बहुत घटते चले जा रही है, तो कम से कम गरीब बच्चों को अंग्रेज़ी मीडियम में तालीम मिले, मेयारी तालीम मिले और दीनी तालीम वो के तो वाज़े साथ कर दिया उर्दू मिले। हाँ, पूछ के दीजिए। तेलुगु में, तेलुगु, इंग्लिश, उर्दू है, समझिए आप। फैसला तो वैसी है। और हमने जो है कभी कांग्रेस की भी जो है हिमायत की है मुकम्मल तौर पर। झगड़े होने के बाद ये समझा जा रहा था कि वाकई मेहनत करेंगे इस मर्तबा जमात। दो मर्तबा कोशिश हुई, तारीफ की आपके पास। एक संडे के इजलास में जो हंगामा हुआ उसकी वजह से खामोशी इख्तियार करें, नहीं तो 2 हफ्ते पहले ये तारीफ आ जाती थी बात। ठीक है, इख्तिलाफ करने का आपको हक है। जी, और कोई बात? ये ज़रा कॉन्सेप्ट पेपर आप ज़रा सा अच्छी तरीके से देखिए, मुमकिन हो तो जो है संडे एडिशन में डाल दीजिए उसको। के पास टाइम का है तब ये। इतना बड़ा नहीं बड़ा नहीं जी। अब आप बोले दे देंगे। शुक्रिया शुक्रिया। तो ठीक, और कोई इससे हट के कोई क्वेश्चन अगर है तो नहीं इससे हटिए नहीं है। ठीक, शुक्रिया अदा करते क्योंकि आप तेलंगाना जेसी में थे जी। और कोदंडराम के करीबी थे, तो इतना नाइतफाकी क्यों? उनको जो है महागठबंधन के साथ है नहीं, ना इत्तेफाकी कुछ नहीं है, कभी उनसे बात हुई ना कोई हमारी। उनका असेसमेंट और नहीं, उनका भी एक रख लेना था कम से कम। उन्होंने नहीं ठहरे ना। WPI रख लिए तो वो भी एक मजबूरी अगर करके रख लेना अगर वो था। ठहरते तो एक्सेप्शन में रखते थे कोलराम। अच्छा आएगा वो। आएगा ऐसा। और एक एलिगेशन ये है कि आपको एमएलसी का सीट प्रॉमिस की गई थी। एलिगेशन नहीं ఆ రకంగా రిజర్వేషన్లు రాష్ట్ర ప్రభుత్వం చేతిలో ఉండి కూడా अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए।
اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔